अस्सलाम वालेकुम। लिखारी ऑनलाइन मैगज़ीन में खुशामदीद। जाने अज़ीज़, सोनी मिर्ज़ा, किस्त नंबर 24। ओए, तू कब आई? सहल को मीरम के कमरे से निकलता देखकर लाउंज में मैच देखते ज़मील ने झट से पूछा। थोड़ी देर पहले, तब तो यूनी में था। अच्छा, और भाभी के कमरे में क्या करने गई थी? डांस करने गई थी। तूने करना था साथ में। उसने हमेशा की तरह उल्टा जवाब दिया था। तुझसे तो बात करना ही बेकार है। वो मुंह चढ़ा गया। हाँ तो मत किया करना। वैसे भी मैं यहाँ भाभी से मिलने आई थी, तुझसे नहीं। पर वो सो रही है, इसलिए मुझे मजबूरन यहाँ बैठना पड़ रहा है। शाह ने उसके साथ ही जगह संभालते हुए नकचढ़े अंदाज में कहा और फिर उसके हाथ से रिमोट खींच दिया। देख, चैनल चेंज मत करना। मैच लगा हुआ है मेरा। हाँ, तो ऐड आ रही है ना अभी। बात करते साथ ही उसने रिमोट को एलसीडी की तरफ किया। एक बॉल भी मिस हुई तो तुझे छोड़ूंगा नहीं। वो उंगली उठा गया। मैं तो बदलूंगी बेटा। इसकी निगाहों में हिम्मत थी। उसने चैनल जैसे ही चैनल चेंज किया तो समीर ने इसके हाथ से रिमोट खींचा। सहल ने भी वापस अपनी तरफ खींचा और वो पीछे धकेल गई। रुक तो जरा, मैं अभी खान भाई को कॉल करके कहता हूँ कि इस मनहूस को ले जाए यहाँ से। हाँ हाँ, कर दे कॉल। तेरी कोई नहीं सुनने वाला। वो फिर से आकर कर बैठी। तुझे तो मैं बताता हूँ, तो ऐसे नहीं मानेगी। अपनी दाग को नागलता पाकर जमील ने रख के एक मुक्का उसकी कमर में मारा तो वो बिलबिलाती हुई उठी। आई, कमर तोड़ दी मेरी। भाई, वो चीखी। भाई घर पर नहीं है, सुकून से चीख। हंसकर उसने रिमोट अपने हाथ में लिया और चैनल बदलकर सुकून से मैच देखने लगा। तो सब्र कर जरा, बस 1 मिनट। बदले की आग में जलते हुए सहर ने कमर पर हाथ रखते किचन का रुख किया और जब वापस आई तो उसके हाथ में चमचा था। जमील ने उठकर भागना चाहा मगर उसने वहीं से निशाना बांधकर इसकी पुश्त पर पटक दिया। वो पूरा मुंह खोलकर चिल्लाया। अब आया मजा? उसने हाथ उठाने वाले लहजे में कहा तो मीरा आंखें मसलती हुई कमरे से निकलती। ये क्या हो रहा है? कौन चीख रहा है? सुकून से सोने भी नहीं देते। भाभी कैसी हो? ये पंगे ले रहा है मुझसे तो पिट गया मेरे हाथों से। ये गेंडे जैसे चीखने की आवाज उसी की थी। मीरम के गले लगकर हार पूछती वो जमीन को निशाना बना गई। बेटा, आगे तू भाई को शिकायत लगाती है ना, आज मैं लगाऊंगा। और दिखाऊंगा भी कि ये देखो भाई, इतनी जोर से चमचा मारा है मुझे। अपनी पीठ से जरा सी शर्ट ऊपर करके उसने जब धमकाते हुए सुर्ख निशान दिखाया तो सहल की आंखें खुल गई। नीरव ने भी भवें चढ़ाकर देखा मगर वो मुंह पर हाथ फेर कर उंगली दिखाता अपने कमरे का रुख कर गया। सहल क्या करती हो यार? थोड़ी सी देर के लिए तो आती हो और फिर भी ये सब। उसने डांट लगाई। भाभी, उसने खुद लड़ाई शुरू की थी और उसने पहले मुझे मारा था, फिर मैंने चमचा मारा। मुझे अब बस डर लग रहा है कि अगर उस जानवर ने भाई को अपनी कमर पर निशान दिखाया तो मेरी शामत तो पक्की। उसने डर से मुंह में उंगलियां चुभाई। ऐसा कुछ नहीं होगा। ऐसा ही होगा। वैसे कल भाई ने आपके साथ क्या सलूक किया? बात करते साथ ही उसने जरा गौर किया तो मीरब के रुखसारों पर उंगलियों के निशान नजर आए। हाँ, हाँ, भाई ने मारा आपको? वो मुंह खोल गई। लहजा भीग गया था। पर भाभी, तुम छोड़ो ये सब। ये बताओ कि खान भाई कैसे हैं? वो ठीक है, पर तुम रुको, मैं तुम्हारे लिए कुछ खाने को लाती हूँ। नाक पर से मक्खी उड़ाते हुए वो किचन की जाने बढ़ी। टाइगर, डार्लिंग इसके कैबिन में आकर अदब से मुखातिब हुई। हम्म वो खिड़की से बाहर झांकता इसकी तरफ मुतवज्जो हुआ। आपने एक हैकर का बंदोबस्त करने का कहा था। सॉरी मैं लेट हो गई, पर आप जानते हैं कि पिछले कुछ दिनों से जो सिचुएशन चल रही है। हाँ ठीक है, ये बताओ कि बंदोबस्त हुआ या नहीं। हो गया है। सावियार को बाहर रिसेप्शन पर बिठाया है मैंने। कहो तो अंदर लाऊं? हाँ, ले आओ। हुक्म मिलते ही वो चली गई और चंद ही लम्हात बाद एक 23 साल खूबरू नौजवान इसके हमरा अंदर दाखिल हुआ। आर्याल सानिए अपनी रोलिंग कुर्सी पर बैठकर कोई फाइल देख रहा था। अस्सलाम वालेकुम टाइगर। वालेकुम अस्सलाम। उसने निगाह उठाई। वो अपने पेट पर हाथ बांधे खड़ा था। तो जावियार नाम है तुम्हारा? जी। डार्लिंग, सबसे पहले तो उसे मेरे सामने खड़े होने का तरीका सिखाना। ओके टाइगर। और वो जो अपनी पीठ पर हाथ बांधे एक्टिव खड़ी थी फौरन बोली। लड़की, तुम जानते हो कि तुम इस वक्त किसके सामने खड़े हो? जी मैं टाइगर के सामने हूँ, जर्मनी का डॉन। गुड। लेकिन मेरे साथ काम करने के कुछ तरीके हैं जो तुम्हें अपनाने होंगे। जी मैं सुन रहा हूँ। इसके कहने पर आर्याल ने कुर्सी की पुश से टीक लगाकर दाएं से बाएं झूलना शुरू कर दिया। पहला, मैं जो भी काम कहूँ तुम इनकार नहीं करोगे। दूसरा, मेरी टीम बुज़दिल लोगों के लिए नहीं है।
अगर डरते हो तो अभी जा सकते हो। तीसरा, मुझे वफादारी चाहिए। तुम मर जाओगे मगर गद्दारी नहीं करोगे। अगर की तो ट्रस्ट मी, मैं तुम्हें बहुत भयानक मौत दूंगा। चौथा, टीम के सीक्रेट हमेशा राज ही रहने चाहिए। पांचवा, टीम के किसी भी मेंबर के लिए अपनी जान भी देनी पड़ी तो दोगे। और छठा, जो सबसे अहम है, अगर तुम कहीं फंस जाते हो और तुम इनके जुल्म बर्दाश्त नहीं कर पाते, तो इस सूरत में तुम्हारे पास हर वक्त एक जहरीला कैप्सूल मौजूद होगा जो तुम खाकर सुकून से मर सकते हो। अब बोलो, मंजूर है? मंजूर है टाइगर, आपको कभी भी शिकायत का मौका नहीं मिलेगा। उसने जवाबमर्दी से लफ्ज परोए। मेरी टीम के सभी मेंबर मुझे तुम कहते हैं। बस डार्लिंग मुझे आप कहती है क्योंकि उसे शौक है, इसलिए तुम भी मुझे तुम कह सकते हो। ठीक है, और याद रखना कि अगर तुम वफादार रहोगे तो मुझे अपना दोस्त पाओगे, वरना ट्रस्ट मी, मुझसे ज़्यादा खतरनाक दुश्मन तुम्हारा कोई भी नहीं हो सकता। मुझे हमेशा से तुम्हारे साथ काम करने का शौक रहा है टाइगर। अब मौका मिला है तो मायूस नहीं करूंगा। गुड। और ये भी मत भूलना कि मैं अंधा एतबार किसी पर नहीं करता। मेरी नज़र हर वक्त मेरी टीम पर भी रहती है। जी, मैं समझ गया। ले जाओ इसे डार्लिंग और काम की नौयत समझाओ। ओके टाइगर। वो दोनों जाने के लिए मुड़े तो उसने फिर से कहा, रुको। दोनों बैक वक्त वापस घूमे। वेलकम टू द गैंगस्टर वर्ल्ड ऑफ टाइगर टीम। रूबरू मुस्कुराया। और डार्लिंग, इसका कोड नेम तुम रख लेना। ओके बॉस। वो भी एक मुस्कुराहट पेश करती हुई चलती बनी। सावियार के चेहरे की खुशी तो कुछ अलग ही। इनके जाने पर वो फिर से फाइल में कोई मालूमात खोजने लगा। ये तुम्हारा रूम है आज से, और ये काम है। डार्लिंग उसे कैबिन में जाकर कुर्सी पर बिठाया। जब इसके एक तरफ झुकती लैपटॉप पर काम सिखाने लगी, तो वो अपने काम पर तवज्जो देने के साथ मुसलसल उसे भी तकता रहा। जब उसने सब समझाया तो बोल उठी, अब समझ गए? जी समझ गया। इसको जल्दी ट्रैक करो। 5 मिनट में। टाइगर को हर काम वक्त पर चाहिए होता है। ओके स्वीटी। उसने लाइन मारी तो डार्लिंग ने आओ देखा न ताओ और कुर्सी पर बैठे बैठे उसके मुंह पर रख के थप्पड़ दे मारा। आइंदा मुझ पर नहीं, काम पर फोकस करना, वरना मार मार कर ना मुंह लाल कर दूंगी तुम्हारा। उसे धमकाती वो दरवाजे की तरफ गई तो नैना खड़ी दिखाई दी। हाँ, क्या काम है? डार्लिंग, वो खान ने तुम्हें कोई फ्लैश दी थी। हाँ, दी थी। मिल जाएगी उसे। अपनी साड़ी भड़ास इस पर निकालती वो रफड़ चक्कर हुई तो नैना जावियार की तरफ रखी, जो अपनी गाल पर हाथ रखे नाक फुलाए बैठा था। तुम फिक्र मत करो जावियार, डार्लिंग से सबने मार खाई है, सवाए टाइगर के। क्या तुमने भी? हाँ, एक बार थप्पड़ पड़ा था मुझे, मगर वो भी इतनी ज़ोर से नहीं मारा था उसने। बस उसे मेरी एक बात बुरी लगी थी। बाकी वो मेरी दोस्त है, तो मुझसे लड़ाई नहीं होती इसकी। अच्छा, इसको तो शायद स्वीटी कहकर गलती कर दी। हाँ, बिल्कुल गलती की है। बस ये हरकत टाइगर के सामने कभी मत करना, वरना डार्लिंग ने तो एक थप्पड़ मारा है ना, टाइगर तो तुम्हें ही मार देगा। हाँ, हाँ, ठीक है। जाओ तुम, मुझे काम करने दो। वो बेजारियत से बोला, तो नैना ने शाने उचकाए गोल हो गई। शायद डार्लिंग के थप्पड़ का गुस्सा अभी भी था। आर्याल जब आज घर वापस आया तो मीरम शाम के खाने के लिए टेबल पर प्लेटें सेट करती दिखाई दी। अभी वो इसकी तरफ बढ़ ही रहा था जब किचन से सहल भी पानी का जग लिए नमूदार हुई। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम, आज इतनी जल्दी? मीरा मुस्कुराई। वालेकुम सलाम भाई, कैसे हैं? सहल बोली, ठीक हूँ। लगता है आज भाभी और नंद ने मिलकर खाना बनाया है। उसने अपना अंदाज़ा लगाया। हाँ। मीरम छुट गोया हुई तो सहल ने भी इस्पात में सर हिलाया। एन इसी सानिया ज़मीर दूर से भाई भाई पुकारता हुआ आया तो सहल को अपना हलक खुश्क से खुश्कतर होता महसूस हुआ। क्या हुआ है? इतना शोर क्यों मचाया हुआ है? लहजा संजीदगी से भरपूर था। भाई, उस चिड़ैल ने आते ही देखो मेरा क्या हाल किया है। मेरी कमर को तो देखें ज़रा, चमचा मार के लाल कर दी। उसने अपनी शर्ट को ऊपर उठाकर उसे दिखाया तो आरियाल ने गुस्से से अपनी बहन को देखा, जो नजरें चुराती दिखाई दी। सहल तुम? वो दंदनाता हुआ उसकी तरफ बढ़ा था जब मीरम बिजली की सी तेजी से इनके बीच में हायल हुई। आर्या, इसमें सहल का कोई कसूर नहीं। ये आपस में लड़ते रहते हैं और पहले जमीर ने इसे मारा था। बदले में सहल ने चमचा मारा। उसे सहल की हमायत करता देख जमीर ने पूरा मुंह खोला। अब वो इसकी तरफ घुमा। भाई, वो पंगे ले रही थी मुझसे, एक तो एक चपेड़ खा ली, लेकिन इसका ये हक तो नहीं बनता ना कि ये मुझे इतनी बेरहमी से मारे। जब वार करो तो वार को वापस बर्दाश्त करने की हिम्मत भी होनी चाहिए। आइंदा तुम दोनों मेरे सामने एक दूसरे की शिकायत लेकर नहीं पहुंचोगे,
ورنہ دونوں کو ماروں گا۔ اپنی سنائے اس نے پھر سے میرم کو دیکھا۔ میں فریش ہونے جا رہا ہوں، بہت بھوک لگی ہے، تو جلدی کھانا لگا دینا۔ جی۔ بھائی وہ ڈارلنگ، سمیر نے بولنا چاہا۔ آ جائے گی وہ بھی تھوڑی دیر میں۔ اس کے بتانے پر وہ گردن کو اوپر نیچے ہلا کر ایک طرف ہو گیا۔ آریال کمرے میں جا چکا تھا جب اس نے میرم کو گھور کر دیکھا تو وہ آگے سے دانت نکال گئی۔ اچھا نہیں کیا بھابھی آپ نے، میں نے تو بس اپنی دوست کو بچایا، لیکن اگر وہ تمہیں مارتے تو میں تمہیں بھی ضرور بچاتی۔ تھینکس، حوصلے انداز میں کہتا ہوا وہ کمرے کا رخ کر گیا۔ اس نے سر جھٹکا اور پھر سے اپنے کام میں لگ گئی۔ وہ شاور لے کر سیاہ کاٹن کا سوٹ پہنے اپنے آستین فولڈ کیے ڈائننگ ٹیبل پر آ کر بیٹھا تو میرم دیوانوں کی طرح اسے دیکھتی ہی رہ گئی۔ خان اور ڈارلنگ بھی موجود ہوئے تھے۔ دسترخوان کو یوں بھرے دیکھ کر بوا مسکرائی۔ میرم، سالن والا چمچ دو۔ آریال نے اپنے پاس بیٹھی بیوی سے کہا تو وہ کہیں کھوئی ہوئی تھی۔ میرم، اس نے نگاہوں کے سامنے چٹکی بجائی۔ وہ جھٹ اپنے خیالوں کی دنیا سے باہر نکلی۔ کیا سوچ رہی تھی؟ چمچ مانگا ہے یار۔ اوہ ہاں۔ اس نے چمچ پکڑایا تو ڈارلنگ نے نگاہیں اٹھا کر عجیب نظروں سے دیکھا۔ کھانا تو بہت اچھا بنا ہے۔ کس نے بنایا ہے؟ زمین نے تعریف کرتے ساتھ ہی سوال داغا۔ یہ جو تو وائٹ پلاؤ کھا رہا ہے نا، وہ میں نے بنایا ہے۔ سہل بولی۔ ہاں، تیرے پلاؤ کی تو میں نے تعریف ہی نہیں کی تھی، میں تو سالن کا پوچھ رہا تھا۔ اس نے نفی میں سر ہلایا۔ سب دھیرے سے مسکرا دیے۔ سالن میں نے بنایا۔ کیسا ہے؟ بظاہر وہ اپنے دیور سے مخاطب تھی لیکن نگاہیں آریال پر۔ وہ سمجھ گیا تھا کہ وہ اس سے تعریف سننا چاہتی ہے، اس لیے منہ نیچے کر کے خود سے مسکرایا۔ بھابھی، سالن تو کمال کا ہے، A1۔ وہ ہاتھ سے اشارہ بھی کر گیا۔ ماننا پڑے گا کہ میرم بھابھی کے ہاتھ میں بہت ذائقہ ہے۔ خان نے کہا۔ اچھا، اور میرا وائٹ پلاؤ اچھا نہیں لگا آپ کو؟ اس کے جل کر کہنے پر سب زور سے مسکائے سوائے آریال کے۔ وہ پھر سے سنجیدگی سے کھانا کھانے میں مصروف تھا۔ تمہارے ہاتھ میں تو بھابھی سے بھی زیادہ ذائقہ ہے جان، ٹینشن کیوں لے رہی ہو؟ مکھن اچھا لگایا تھا اس نے۔ او بھائی، جھوٹ ذرا کم بول، زمین نے کندھے پر ہاتھ رکھ کر تھپ تھپاتے ہوئے کہا۔ چپ کر اوئے، بیوی سے زیادہ کسی اور کی تعریف کر کے گھر سے نکلنا ہے کیا میں نے؟ اس نے دھیرے سے کان میں سرگوشی کی تو زمین نے بمشکل ہنسی دبائی۔ آئی وش کہ نینا بھی یہاں ہوتی، ڈارلنگ بولی۔ ہاں، بالکل ٹھیک کہہ رہی ہو، خان بولا۔ کوئی بات نہیں، نیکسٹ ٹائم نینا کو بھی انوائٹ کر لینا۔ آریال کے بولنے پر ڈارلنگ نے ہنس کر سر کو اوپر سے نیچے ہلایا تو میرم جل سی گئی۔ ویسے ٹائیگر، نینا چاہ رہی تھی کہ ہم سب لوگ ایک ساتھ پکنک پہ جائیں، آپ کا کیا خیال ہے؟ ٹائیگر؟ سہل نے تیوری چڑھائی۔ ڈارلنگ کشمکش کا شکار ہو گئی۔ ایکچولی ان سب نے مل کر مذاق سے میرا نام ٹائیگر رکھا ہے، بس اسی لیے مجھے اس نام سے چڑھانے کی کوشش کرتے ہیں۔ ہاں بالکل، آریال کے بات سنبھالنے پر اس نے بھی ایکٹنگ جاری رکھی تھی۔ اور ڈارلنگ، تو نینا سے جا کر کہہ دینا کہ ابھی ضروری کچھ کام ہے، پکنک کا پلان تو سمجھو کینسل ہے۔ پر میرا بھی گھومنے پھرنے کو دل چاہ رہا ہے، اگر چلے جاتے تو اچھی بات تھی۔ میرا منہ لٹکائے بولی۔ ٹھیک ہے، تو پھر ڈارلنگ اور ضمیر کے ہنی مون کے واپس آنے پر چلیں گے۔ اس کے یوں فوراً راضی ہونے پر جہاں سب حیران تھے وہاں میرم کا چہرہ خوشی سے چمک اٹھا۔ اس کے چہرے کو یوں چمکتے دمکتے دیکھ کر وہ بھی مسکراہٹ بکھیر گیا۔ لیکن میرے خیال سے ہم لوگ پہلے پکنک پر چلتے ہیں اور پھر بعد میں ہم ہنی مون پر چلے جائیں گے۔ زمین سے پوچھ لو، اگر یہ کہتا ہے تو کل شام کا ہی پلان کر لو۔ ہاں ٹھیک ہے بھائی، مجھے کوئی پرابلم نہیں ہے، وہ پکنک بھی تو اس قسم کا ہنی مون ہی ہوگا۔ ٹھیک ہے، تو پھر کل شام کا پلان سیٹ کرو اور جہاں جانا ہے مجھے صبح بتا دینا۔ میرم بھابھی سے پوچھتے ہیں۔ کیوں بھابھی، کہاں جانا ہے؟ سہل اس کی طرف گھومی۔ کہیں بھی چلتے ہیں، میں اس ملک کو نہیں جانتی۔ اچھا آپ یہ بتائیں کہ کس قسم کے علاقے میں جانا چاہتی ہیں؟ ہمارے جرمنی میں ہر قسم کی جگہ موجود ہیں۔ خان نے باری لی۔ میں کچھ ایڈونچر کرنا چاہتی ہوں، خطروں کو قریب سے دیکھنا اور پھر ان سے لڑنا چاہتی ہوں۔ پہاڑی علاقے بھی مجھے بہت پسند ہے، مگر میں جیسا موویز میں دیکھتی ہوں کچھ ویسا، کسی جنگل میں جا کے کیمپنگ کرنا اور وہاں پر کچھ دن رہنا۔ واؤ، اتنے خطرناک علاقے میں رہ لیں گی آپ؟ زمین ہنسا۔ ہاں، کیوں نہیں؟ اس نے کندھے اچکائے۔ ویسے سب سے بڑے خطرے سے تو روز لڑتی ہیں آپ۔ اس کا اشارہ آریال تھا۔ جب اس نے ضمیر کو گھورا تو میرم نے بمشکل بتیسی دبائی۔ ٹھیک ہے، تو پھر بلیک فارسٹ چلتے ہیں، ڈارلنگ نے مشورہ دیا۔ جس کا نام اتنا خطرناک ہے، وہ جنگل کتنا خطرناک ہوگا؟ ڈر سے میرم کی آنکھیں پھیل گئی۔ ویسے میں بھی وہاں پر کبھی نہیں گئی، سہل بولی۔ نہیں، ہم لوگ بلیک فارسٹ نہیں جا سکتے۔ آریال کے کہنے پر سب نے چونکتے ہوئے اس کا چہرہ دیکھا۔
पर क्यों आर्याल? मीरम का चेहरा मांद पड़ने लगा। मीरम, वो जंगल बहुत खतरनाक है। हमने घूमने फिरने के लिए जाना है तो किसी अच्छी जगह पर जाते हैं। जैसे अमेज़न जंगल खतरनाक है, वैसे ही ब्लैक फॉरेस्ट जंगल भी बहुत डेंजरस है। वहाँ जाना सरासर बेवकूफ़ी है। हाँ, तो ठीक है, हम कहीं और चलते हैं, डार्लिंग ने कहा तो मीरम गुस्से से खाना छोड़कर कमरे में चली गई। भाभी को क्या हुआ है? साहल बेचैन हुई। शायद वो इसी जंगल में जाना चाहती है, आर्याल बोला। मतलब अपनी मौत को दावत देना चाहती है, डार्लिंग ने कहते हुए कुर्सी से टेक लगाई। ठीक है, तुम लोग क्यों रुक गए हो? खाना खाओ। उसके कहने पर फिर सबने खाना जारी रखा। आर्यान मुस्कुराता हुआ कमरे में आया। वो बेड पर मुंह सजाए बैठी दिखाई दी। उसने चंद कदमों का फासला तय करके खुद को इसके करीब खड़ा किया और पूछा, क्या हुआ है? खाना क्यों छोड़कर आ गई? मुझे जाना है ब्लैक फॉरेस्ट। यार, वो इलाका ठीक नहीं है। उसकी आंखों में नाराजगी तर आई। तो फिर मुझे सालार सिकंदर चाहिए। मैं आपके साथ नहीं रहना चाहती। मैं बस इसी से शादी करूंगी अब। मीरम बेड से उठकर बिजली की सी तेजी से इसके सामने होती हुई उखड़ कर बोली, तो आर्याल की मुस्कुराहट फौरन हवा में गायब हो गई। फिर उसकी कलाई में हाथ डालकर वो जोर से भींच गया। उसने दर्द से सिसकारी उभारी। कौन है ये सालार का बच्चा? बताओ मुझे। इसके वजूद की रग रग को काट कर तड़पा तड़पा के मारूंगा। इसके वजूद में फैलती गर्मी लावा बनती इसका फशारे खून भड़काने लगी थी। वो बहुत अच्छा है, अपनी बीवी से प्यार करता है। आपकी तरह डराता धमकाता नहीं है। आपसे ज़्यादा हैंडसम और ज़्यादा पावर है इसमें। अपनी कलाई उसकी गिरफ्त से छुड़वाने की कोशिश करती वो भराई हुई आवाज़ में चिल्लाई, ओह! तो मतलब इतना घटिया इंसान है कि अपनी बीवी के होने के बावजूद भी तुम पर नज़र रखे हुए है। देखता हूँ कितनी पावर है इसमें। मीरम, बताओ मुझे कौन है और वो कहाँ रहता है? ट्रस्ट मी, जितनी भयानक मौत मैं उसको दूंगा ना, इतनी मैंने किसी को नहीं दी होगी। उसकी पकड़ मज़ीद मज़बूत हुई और मीरम के आंसू टपक पड़े। इसके आंसू देखकर मुकाबिल पल भर को सीने में धड़कते इसके अश्क देखकर मुकाबिल पल भर को सीने में धड़कते सफाक दिल की धड़कनों को बेतरतीब होता महसूस करने लगा। मुझे रहना ही नहीं है आपके साथ। मैं इससे प्यार करती हूँ और अपने दर्द को भूलकर वो तेज तेज बोली। इसके मुंह से किसी और से मोहब्बत का इकरार सुनते ही आर्याल का चेहरा सुर्ख हो गया। चटाक से एक थप्पड़ उसने मीरम के नाजुक गाल पर दे मारा। जब वो लड़खड़ाकर फर्श पर गिरने लगी तो उसने बाजू से थाम लिया। मैंने पूछा है कौन है ये? बताओ, वो चीखा। हीरो है नावल का। अपने गाल पर हाथ रखते उसने कपकपाती आवाज में जवाब दिया तो वो ताज्जुब से देखते हुए उसके चेहरे पर हाथ फेरकर मुस्कुराया। क्या नावल के हीरो की बात कर रही थी? हाँ, पर आप तो हर वक्त तैयार रहते हैं मुझे मारने के लिए। उसकी मासूमियत पर वो खुद को कोसता उसे अपने सीने से लगा लिया। वो फौरन से पीछे हुई। मुझे नहीं लगना आपके गले। अब मेरी कोई बात नहीं मानते, उल्टा हर वक्त मुझे मारते हैं। यार, अब तुम बात ही ऐसी करोगी तो डेफिनेटली मुझे गुस्सा आएगा। अब मुझे क्या पता था कि वो फिक्शनल कैरेक्टर है। आपको सब पता है, जानबूझकर मारते हैं मुझे। आंसू फिर से बह निकले। अरे नहीं यार, वो फिर से हंसकर कहता उसे अपने सीने से लगाने के लिए बढ़ा, मगर वो दोबारा पीछे हुई। ओके, सॉरी। कान पकड़कर सॉरी। उसने कान पकड़े तो वो मासूमियत से ताड़ने लगी। आपको तो अंदाजा भी नहीं है कि आपका हाथ कितना भारी है। हाँ, तो अब कर रहा हूँ ना सॉरी। एंड ट्रस्ट मी, मैं कभी किसी से सॉरी नहीं करता। सिर्फ तुम वो वाहिद लड़की हो मीरम जिससे सॉरी बोलता हूँ, इसलिए ये नखरे मत दिखाओ और मान जाओ। जब मनाने का तरीका ही नहीं पता तो कोशिश क्यों करते हैं? अच्छा, तो फिर तुम बता दो कौन सा तरीका है, मैं उसी तरीके से मना लूंगा। उसने सीने पर बाजू बांधे, पाँव पकड़कर माफी मांगी। वो चेहरा ऊपर करके बोली, व्हाट? दिमाग ठीक है तुम्हारा? टाइगर कभी किसी के कदमों में नहीं बैठता। उसकी आंखें सर्द हो गईं। अगर नहीं करेंगे तो मैं नहीं मानूंगी। और वैसे भी मैं बीवी हूँ आपकी। मैंने कौन सा ये कहा है कि मेरे पाँव पकड़कर रो रो कर माफी मांगे। मैं फिर माफ करूंगी। इतनी बार थप्पड़ बर्दाश्त किए हैं आपके, आप इतना नहीं कर सकते? मैं आग लगा दूंगा ऐसे जज्बातों को जिसमें मुझे किसी के सामने घुटने टेकने पड़े। आप मेरी बात को गलत साइड पर लेके जा रहे हैं। मैं तो प्यार से मनाने का कह रही हूँ। चलें, मैं बेड पर बैठी हूँ, आप मेरे पाँव छू कर कहें कि सॉरी। आइंदा नहीं करूँगा। आपको गिराना मेरा मकसद नहीं है, बल्कि एहसास दिलवाना चाहती हूँ कि आइंदा अगर अज़ियत ज़्यादा दी जाए तो इस हिसाब से माफ़ी भी मांगनी चाहिए। मैं माफ़ी नहीं मांगूंगा। तुमने रहना है नाराज तो रहो। धड़ल्ले से कहकर वो बेड के दूसरी तरफ जा बैठा। ठीक है, तो फिर मैं भी आपको तब तक खुद को हाथ नहीं लगाने दूंगी जब तक आप मुझसे माफ़ी नहीं मांगेंगे। देखती हूँ मैं भी कि कितनी बर्दाश्त है आप में।
اس نے بھی بڑے ٹھاٹ سے کہا اور قریب بیٹھ گئی۔ اگر مجھے تمہارے ساتھ رومانس کرنا ہوگا نا تو اس کے لیے مجھے تمہاری اجازت کی ضرورت نہیں ہے، میں زبردستی بھی کر سکتا ہوں۔ انا ابھی بھی برقرار تھی۔ اس بار نہیں، اس بار اگر آپ نے میرے ساتھ زبردستی کرنے کی کوشش کی تو میں زور زور سے چلاؤں گی، پورے گھر والوں کی بتاؤں گی کہ آپ میرے ساتھ زبردستی کرتے ہیں۔ اوہ، تو تمہیں یہ خوش فہمی ہے کہ تمہاری اس دھمکی سے ڈر جاؤں گا؟ وہ اکڑ سے بولا۔ بے شک نہیں ڈریں، لیکن اب میں بھی قسم کھاتی ہوں جب تک آپ میرے پاؤں پکڑ کر معافی نہیں مانگیں گے میں آپ کو خود کو ہاتھ بھی نہیں لگانے دوں گی۔ ایسی بات ہے؟ ہم تو میں بھی دیکھتا ہوں کون مجھے روکتا ہے۔ پورے حق سے وہ اس کی طرف بڑھا تو میرم اٹھ کر صوفے کی طرف بھاگی۔ وہ بھی کھڑا ہوتا ہوا اس کا پیچھا کرنے لگا۔ میرم صوفے کی ایک طرف تھی تو آریال دوسری طرف۔ وہ دونوں چوہے بلی کی طرح آگے پیچھے چکر کاٹ رہے تھے۔ آریال جمپ لگا کر صوفے پر چڑھا تو میرم بھاگ کر بیڈ پر چڑھ گئی۔ اب وہ بھی اس کے پیچھے آیا تھا۔ میرم دوبارہ چھلانگ لگا کر دروازے کی طرف بھاگی تو آریال انتہائی تیزی سے بھاگ کر اسے کمر سے پکڑ گیا۔ اوہ! آریال چھوڑ دے مجھے، نہیں تو میں چلاؤں گی۔ اس کے پیٹ میں کوہنیاں مارتے ہوئے وہ چیخی تو آریال نے اسے کمر سے آزاد کر کے اس کا رخ سیدھا کرتے بازوؤں سے پکڑ لیا۔ اس سے پہلے کہ وہ چیختی اس نے جھٹ سے اسے گھسیٹ کر دیوار سے لگاتے ہی اس کے منہ پر اپنا ہاتھ رکھ دیا۔ وہ اس کی گرفت سے چھوٹنے کے لیے جدوجہد کر رہی تھی، مگر آریال کے ایک ہاتھ کی گرفت تھی اتنی مضبوط تھی کہ وہ اپنے دونوں ہاتھوں کو اس سے چھڑوا نہ سکی۔ اب بولو، نہیں چھو سکتا میں تمہیں تمہاری مرضی کے بغیر؟ وہ اس کے چہرے پر جھک کر بولا تو میرم نے نفی میں سر ہلایا۔ رکے، میں تمہیں کس بھی کر کے دکھاتا ہوں۔ اس نے اس کے لبوں پر بوسہ لینے کے لیے اپنا ہاتھ ڈھیلا کیا تو منہ کی گرفت کو کمزور محسوس کرتے وہ زور سے چیخی، بوا! اپنی کارروائی کرنے سے پہلے اس کی چیخ سن کر وہ دوبارہ گرفت کو مضبوط کر دیا۔ تمہیں کیا لگتا ہے میں ڈرتا ہوں بوا سے؟ اس کے پوچھنے پر وہ ہنہنانے لگی، جیسے کچھ کہنا چاہ رہی ہوں۔ اس نے سننے کے لیے پھر سے ہاتھ کو ڈھیلا کیا تو اپنی بات کہنے کی بجائے اس نے پھر سے بوا کو آواز لگائی۔ اس نے نگاہیں پھاڑ کر دیکھا اور دوبارہ زور سے اس کا منہ دبایا۔ مطلب آج رومانس نہیں کرنے دو گی؟ اس نے پھر سے نام میں گردن ہلائی۔ اچانک آریال کے فون کی رنگ ٹون سنائی دی۔ اسے چھوڑ کر وہ ٹیبل پر پڑے موبائل کی طرف بڑھا۔ موقع کی نزاکت سے فائدہ اٹھاتے میرم دروازے کے بالکل قریب جا کھڑی ہوئی تھی۔ ہلو، ہاں ٹھیک ہے نینا، سارا ڈیٹا ہارڈ فارم میں کنورٹ کر کے فائل کی صورت دے دو۔ اوکے اوکے، بائے۔ اس کی بات ختم ہوئی اور اس نے جیسے ہی میرم پر نگاہ دوڑائی تو وہ دروازے کا ہینڈل پکڑے کھڑی تھی۔ میرم، مجھے 1 منٹ بھی نہیں لگے گا تمہیں زبردستی اپنے پاس لینے میں جان بوجھ کر تمہیں ڈھیل دے رہا ہوں۔ فون کو واپس رکھ کر کہتا ہوا وہ اس کی طرف بڑھنے لگا۔ نہیں آریال، اب نہیں۔ اب میں اس کمرے سے جا رہی ہوں اور تب تک واپس نہیں آؤں گی جب تک آپ میری شرط نہیں مان لیتے۔ میرم، اس کمرے سے باہر جانے کی غلطی مت کرنا، وہ اپنی انگلی بلند کر کے بولا۔ میں جاؤں گی اور اپنی بات منوا کر ہی واپس آؤں گی۔ ڈنکے کی چوٹ پر کہتے ہوئے فوراً ہینڈل گھما کر باہر نکل گئی۔ آریال نے اس کی طرف بھاگنا چاہا مگر وہ جا چکی تھی۔ اس نے ناگواری سے نظریں گھمائی۔ آریال کروٹیں بدل بدل کر تھک چکا تھا مگر نیند تھی کہ اس کے بغیر آنے کا نام ہی نہیں لے رہی تھی۔ جب اسے چین نہیں ملا تو آدھی رات کو ہی اٹھ کر کمرے سے باہر نکل گیا۔ وہ سیدھا ڈرائنگ روم کی طرف گیا تھا کیونکہ جانتا تھا کہ میرم وہیں ہوگی، مگر جب اس نے اندر جانے کے لیے دروازے کا ہینڈل مروڑا تو اندر سے لاک تھا۔ اس کا دل چاہا کہ زور زور سے دروازہ بجائے مگر غصے سے اپنے ہونٹ بھینچ کر وہ واپس اپنے کمرے میں آ گیا۔ اسے لگا تھا کہ میرم چین سے سو رہی ہوگی، اس حقیقت سے بے خبر کہ سکون کی نیند اب اسے بھی نہیں آ رہی۔ اسے بھی آریال کے بازو پر سونے کی عادت ہو چکی تھی، اس لیے وہ تھوڑی دیر بعد اٹھ کر تکیے کو سیٹ کرتی، مگر وہ راحت کہاں تھی جو اس کے حصار میں تھی۔ پر انا کو برقرار رکھنا بھی ضروری تھا۔ نیند اس سے بھی روٹ گئی تھی۔ بلاخر وہ تنگ آ کر بیٹھ ہی گئی، پھر تکیے کو اپنی گود میں رکھ کر خود سے ایک معصومانہ سوال کیا، یہ کیا ہو رہا ہے میرے ساتھ؟ مجھے ان کے بغیر نیند کیوں نہیں آ رہی؟ لگتا ہے کہ عادت ہو گئی ہے یا کہیں محبت تو نہیں ہوگی ان سے؟ آخری جملہ سوچتے ساتھ ہی اس نے منہ میں انگلیاں چبا کر پوری آنکھیں کھولے دیکھا۔ اف، کیا صرف یہی وجہ تھی اس دنیا میں میری محبت کے لیے؟ میں دوسری بار اتنے ظالم بندے سے محبت کیسے کر سکتی ہوں؟ ہائے اللہ، اگر مجھے ان سے محبت ہو گئی ہے پھر تو میں انہیں کبھی بھی نہیں چھوڑ سکوں گی۔ نہیں، یہ نہیں ہونا چاہیے، ویسے مجھے تو دوبارہ محبت کرنی ہی نہیں تھی، پھر کیسے ہو گئی؟ لیکن اگر ہو ہی گئی ہے تو میں اس محبت کو ختم کر دوں گی۔ مجھے نہیں کرنی ہے ان جیسے ظالم انسان سے محبت۔ اپنا اٹل فیصلہ کر کے اس نے سر جھٹکا اور پھر سے لیٹ گئی۔ مزید کافی دیر ادھر سے ادھر بیڈ پر چکر کاٹنے کے بعد نیند نے اس کے سامنے ہار مان لی تھی۔
اور بالآخر اس کی آنکھ لگ ہی گئی۔